انسان लिमिटलेस होता है अपनी ज़िंदगी में, लिमिटलेस। वो खुद डिफाइन करता है अपने आप को, और आज अगर वो किसी जगह पर है वो उसकी अपनी डेफिनेशन है। एवरीथिंग इज अगेंस्ट यू एंड नथिंग इज अगेंस्ट यू, इट्स अकॉर्डिंग टू द वे यू परसीव अबाउट लाइफ। आप कैसे देखते हैं ज़िंदगी। तो कुछ बड़ा काम करना है ना अगर ज़िंदगी के अंदर, बड़ा काम, इफ़ यू वांट टू डू समथिंग बिग लार्जर देन व्हाट यू आर राइट नाउ, जहाँ से आप आए हैं, जिन बरादरियों से, जिन ज़ातों से, जिन इलाकों से, वो आपको अभी डिफाइन कर रही होंगी, जिसके तहत आपके ख्वाब बने हुए होंगे, और आप उन ख्वाबों के अंदर ही कुछ 5-10% की बहादुरी दिखा के कुछ बन जाएंगे, लेकिन यू आर फार मोर ग्रेटर देन दैट। इंसान को अपने कुएं से निकलने के लिए ना, मेंढक को शेर बनने के लिए ना, कुएं से निकलने के लिए 2 बड़े इंग्रेडिएंट्स चाहिए जिससे वो बहुत बड़ी चीज बन सकता है। जब इंसान सोचना शुरू करता है ना कि वो कौन है, कहाँ था, कहाँ पहुंच सकता था, कितनी अपॉर्चुनिटी यूटिलाइज कर सकता था, कितनी ऑब्स्ट्रक्शन मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, फिर अपने हॉल से निकल के वो क्या नहीं बन सकता था, तो जो सबसे पहली डीमोटिवेटिंग आवाज आएगी ना आपको, वो आपका अपना नफ्स होगा जो कहेगा यू कैन डू इट। और फिर ये एक्सपैंड होते होते जब इंसान के ख्वाब उसकी जुबान पर आते हैं, तो ये दुनिया आपको ऐसी हसीन मिलेगी ना, नेसेयर्स टेलिंग यू यू कैन डू इट, यू नॉट मेंट फॉर दिस, तू नहीं कर सकता भाई, यू डोंट हैव दैट गट, यू डोंट हैव दैट हेड एंड यू डोंट हैव दैट क्लिक टू पुल इट ऑफ। तो 3-4 किस्म के डिवाइड्स मिलेंगे आपको। एक वो है जो हमेशा साहिल पे बैठ के दलील दे रहे होते हैं अपनी कायरी की, अपनी बुज़दिली की, और अपनी उस गुर्बत की और फ़कीरी की। आपको एक बहुत बड़ी कौम मिलेगी जिनके पास दलाइल होते हैं कि मैं साहिल पर इसलिए मर गया, इसी पे रह गया क्योंकि ये वजूहात थी। कुछ आपको मिलेंगे जो पैर तो रख देते हैं ज़िंदगी के उस फ्लो के अंदर, मगर थोड़ा सा समंदर अपना आप हिलाता है, फिर भगोड़े भाग के वापस आ जाते हैं। और एक वो होती है जो आगे तो जाती है समंदरों में, अपनी किश्ती लेके जाती है तूफानों में अपनी मंजिलों की उन पीक्स तक पहुंचने के लिए, मगर उनके यहाँ 2 बड़ी कमियां होती हैं जिसकी वजह से वो कुछ बन नहीं सकते, और इंसान अपना उस नेचुरल ओरिजिनल फिनोमिनन पर्सोना जिसे हम कहते हैं उससे कोसों मील दूर हो जाता है। इसलिए जब वो अंदर से घुटी हुई आवाज़ से कभी आ भी रही होती है ना कि यू आर मेंट फॉर समथिंग एल्स, इंसान में इतना दिल गुर्दा जिगर ही नहीं होता कि वो उसे मुंह दे सके, क्योंकि ऊपर बुज़दिली, कायरी, लॉस्ट होने के इतने अंबार होते हैं। दैट्स वेरी नेचुरल एंड इट्स फन। जिस आदमी ने जिंदगी के अंदर रास्ता नहीं खोया, वो रास्ते की अहमियत समझाएगा कैसे किसी जो चला ही हमेशा सीधे रास्ते पर, वो भी पावरफुल है, मगर जिसने बुरे रास्ते नहीं देखे वो कैसे सीधे रास्ते बयान करेगा, वो सीधे रास्ते पर ऑब्स्ट्रक्शन मैनेजमेंट कैसे कराएगा किसी को। दोनों की अपनी क्लास है शरीयत के अंदर। जो सिरात मुस्तकीम पर है उसकी भी क्लास है, और जो सिरातुल जहीम से सिरात मुस्तकीम है उसकी भी क्लास, मगर उसका ऑब्स्ट्रक्शन मैनेजमेंट, रिस्क मैनेजमेंट, फियर मैनेजमेंट बहुत बड़ा होगा। पॉइंट इज, बहुत से लोग अपने असल आप से मिल नहीं पाते क्योंकि डर, खौफ, लोग क्या कहेंगे, क्योंकि लोग एक बहुत बड़ा भूत है हमारी लाइफ। लोग, पीपल, अगर वो इससे आजाद होकर अपनी जिंदगी के बारे में सोचने की कोशिश करेगा तो यू विल हैव सम प्रॉब्लम्स बेटा, और तुम अपने उस चीज को ज्यादा जितना वॉल्यूम दोगे लोग भी डिस्टर्ब हो जाएंगे, क्योंकि गुलामी हर किसी को पसंद है, चैलेंज कोई प्रेफर नहीं करता। बड़ा आदमी, बड़ा शख्स बेटा ना वक्त जाया करता है, ना रिसोर्स जाया करता है, ना जिस्म जाया करता है, और ना रूह जाया करता है। खुदा के साथ भी ताल्लुक पूरा कंप्लीट रखता है, वक्त के साथ भी ताल्लुक पूरा रखता है। अपनी रिसोर्सेज जो उसको मिली हैं माँ बाप की शक्ल में, पैसे की शक्ल में, स्कूल की शक्ल में, आपको ये मिला है, शायद कुछ लोगों के पास ये भी ना हो कतर के अंदर, वो कभी भी इस पे कॉम्प्रोमाइज नहीं करता, मैक्सिमम यूटिलाइज करता है। लम्मा सब्र, सेल्फ कंट्रोल in not wasting the planet, self control in not wasting your resources, self control in not wasting the talent God has given you, self control in not wasting the time you have right now, because आगे गेम बदल जाएगा बेटा। Few years from now the game would be entirely different and life is a game. Don't play it as a game, play it as a professional. दूसरी शर्त जो अल्लाह कहता है कि जब इंसान सब्र करने पे आएगा, अपने आप से लड़ने पे जाएगा और लोगों की तकलीफों पे सब्र करना होगा, जब वो ख्वाबों की बात करेगा, ड्रीम्स की बात करेगा, विजन्स की बात करेगा, तो दूसरी तोप जो उसे चाहिए वो है वखैन भी आयाती नहीं, सर्टेनिटी, यकीन, कन्विक्शन कि मैं पहुंच जाऊंगा, मुझे पहुंचना है। मैं कन्विंस करूंगा अल्लाह को कि वो बदले आसमानों के ऊपर तकदीर, मैं कन्विंस करूंगा उसको। हदीस में आता है अना इंद ज़न्नी अब्दी बी, मैं बंदे के गुमान के मुताबिक, बड़ा दिल ला, मैं कायनात बड़ी कर दूंगा तेरे। कंजूस आएगा, कंजूसों वाले मामले ले ले मुझसे। हम दुआएं भी मांगते हैं, कंजूसों वाली दुआएं हमारी। मांग बड़ी चीज मांग बेटा, पे के 3 नुक्तों को सिर के 3 नुक्ते वो बनाएगा, ये तेरा काम नहीं है, मगर यू हैव टू वर्क लाइक मूसा। अल्लाह ने 12 रास्ते खोले, 12 मुंह खोले समंदर के, मगर मूसा अलैहिस्सलाम को कहा लाठी फेंक अपनी, थ्रो द स्टाफ मूसा, ताकि दुनिया को ये फील ना हो कि सिर्फ दुआएं होती हैं और असबाब और फिजिकल वर्कआउट नाम की कोई चीज नहीं होती। ऊंट बांध फिर तवक्कुल कर। सो देयर इज दैट यू हैव टू बी सर्टेन कि सफर लंबा है। जीत का अगर कोई मुझसे एक लाइन में पूछे ना जीत क्या है, जीत इज अ लॉन्ग प्रोसेस, लंबी वॉक है, इट्स अ लॉन्ग वॉक ऑफ लाइफ। द मोमेंट यू डिसाइड टू बी अ लीडर इन एनी फील्ड, इंजीनियर, डॉक्टर, यू वांट टू बी अ साइंटिस्ट, यू वांट टू बी अ पॉलिटिशियन एज वेल, द मोमेंट, ये 2 चीजें होती हैं जो किसी भी इंसान को, किसी भी
نیشن کو, کسی بھی قوم کو ایکچولائز کرتی ہیں, ایک کہ وہ کتنی ہٹ لے سکتا ہے اپنی لائف کے, کیونکہ ہٹ بہت آئے گی سر. او یو ول فائنڈ تھنگز یو وونٹ امیجن ول ہیپن. اس لیے ہم اپنے بچوں کو ڈرانا نہیں چاہتے, سفر بھی بڑا مزے کا ہے. سو اٹس اے گیم آف سیلف کنٹرول, پیشنس, لانگ گیم, لانگ صبر, اسٹے دیئر. اکثر لوگ گیم میں صحیح جا رہے ہوتے ہیں اپنی لائف میں, مگر سیلف کنٹرول چھوڑتا ہے اور ابھی آگے کچھ ہوتا ہے, یو کانٹ امیجن, اتنا بڑا معجزہ آگے ویٹ کر رہا ہوتا ہے, وہ بھاگ جاتا ہے گیم سے. ہی لیوز دی واک آف لائف, دی واک آف سکسیس. اور اکثر لوگ صحیح جا رہے ہوتے ہیں اور لگے ہوئے 10 سالوں میں, مگر کنوکشن اور سرٹنٹی, یقین نام کی چیز ہی نہیں. ایسے مرے ہوئے دل سے زندگی گزار رہے ہیں کہ آپ دیکھ لیں چیزیں بدل ہی نہیں رہی زندگی کے اندر. ڈٹرمنیشن اینڈ سنسیئرٹی, یقین, the two C's, remember the two C's of life, consistency and certainty. نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے کسی نے پوچھا دنیا میں سب سے اچھا کام کیا ہے, تو آپ کے بہت سے جواب ہیں اس اچھے کام کے اوپر. کبھی کچھ کام نے کچھ, ایک بڑا اچھا جواب دیا, ادومہ وان قل, کم کر لے مگر کنسسٹنٹلی, استقلال کے ساتھ کرتا رہے. چھوٹا کام کر لے مگر لگاتار کرتا رہے. اٹ کریٹس این امپیکٹ, اٹ کریٹس این امپیکٹ ان پیپل, ان یور سیلف, کہ میں موجود ہوں, میں کھڑا ہوں یہاں پر. بڑی جمپس نہ لیں, چھوٹا مگر کنسسٹنٹ, اینڈ اسٹے ان دا گیم. keep diversifying, keep finding the limits with, اپنے اندر حدود ڈیفائن نہ کریں. جتنے بھی وسوسے آ رہے ہیں انوائٹ کریں اس کو فیس کرنے کے لیے. that will bring in, آپ کو ماسٹرز چاہیے, مینٹرز چاہیے, ٹیچرز چاہیے, مگر بیٹا زندگی میں کبھی نہیں گھبرانا, کبھی ہاتھ نہیں اٹھانا, کچھ نہیں ہوگا. یہ سب کچھ کائنات کے اندر اللہ بدلتا ہے تیرے پوٹینشیل اور جگر اور گردے کو بڑا کرنے کے لیے. اللہ سے وَإِذَا مَسَّ الْإِنسَانَ الضُّرُّ دَعَانَا لِجَنبِهِ قَاعِدًا قَائِمًا. تکلیف ہم اس لیے نہیں دیتے کیونکہ مزہ لگا ہوا ہے ادھر ہمیں, کہ مزہ آتا ہے ہم لوگوں کو تکلیف, نہیں, تکلیف ہم اس لیے دیتے ہیں تاکہ اس کی اسپرچویلٹی اوپر ہو. دعا مخل عبادت, حدیث میں آتا ہے دعا اصل عبادت کا ایسنس ہے. وہ انسان کو ہیوملٹی سکھاتی ہے کہ میں ہوں, اللہ اللہ ہے. تو جب انسان اپنی واک آف لائف میں ان نیچرل ہوگا, واپس لانے کے لیے کہ وہ اپنی صحیح سمت کے اوپر جا کے امام بنے, اللہ نے تھوڑے ٹچ ٹوچ کرنے ہوتے ہیں. تو اگر آج تیرے پاس پیسہ نہیں ہے, نام نہیں ہے, پیار نہیں ہے, عزت نہیں ہے, سہارے نہیں ہے, ایکسیپٹیبلٹی نہیں ہے, ریکگنیشن نہیں ہے, ایکنالجمنٹ نہیں ہے, مبارک ہو بیٹا, لیڈر پیدا ہی ان وادیوں کے اندر ہوتا ہے. لیڈر ان تنہائیوں میں ہی پیدا ہوتا ہے جہاں کوئی نہیں مانتا اسے, کوئی گلے نہیں لگاتا, کوئی کولڈ شولڈرز نہیں ہوتے اس کے لیے. مگر لیڈر مروب بھی نہیں ہوتا اور مغلوب بھی نہیں ہوتا. اکیلا گھومتا ہے شیر بڑے عرصے جنگل کے اندر. شیر کی شان یہ ہوتی ہے وہ بھیڑیوں کی طرح اور کتوں کی طرح پیکس میں نہیں گھومتا, اکیلا گھومتا ہے وہ. مگر یہ تنہائی, یہ انفرادیت اچھی بھی نہیں ہوتی. کافی عرصہ شیر ایک پیک کے ساتھ ہی پلتا ہے, پھر اینڈ میں اپنی ٹیریٹری کلیم کرتا ہے. تو کچھ عرصہ بیٹا تجھے اس دنیا کے سسٹم کے ساتھ ہی جینا ہے, کچھ عرصہ ان لاز کو ماننا ہے, تو نے اپنی گردن اپنے دل کو جھکا کے رکھنا ہے بہت سی چیزوں کے آگے. جب تو اس فیلڈ کے اندر ایک ناس کانٹمپلیشن کے ساتھ بیٹھا ہوگا, پھر اپنے منہ سے بات کرتے ہوئے اچھا لگے گا, پھر لوگ بھی مانیں گے. مگر اپنا منہ, اپنی آنکھ اور اپنی کان غلط چیز میں مت ویسٹ کر بیٹا. یہی جو برابر میں بیٹھا ہے یہی تیرے سے آگے نکل جائے گا, بیکاز ہی از اسپینڈنگ ٹائم, ہی از ڈیولپنگ ہمسیلف. آج ایک مستی, دس واٹ آئی ٹیل دی مسلم کڈز, دس از واٹ مائی ایڈریس فار دی پاکستانی پیپل. ایک منٹ جو آج غلط لگا رہا ہے نا, ایک منٹ جو بچے تو نے ضائع کیا نا زندگی, وہ کتنا بڑا تجھے نقصان دے گا. میں ایک ایگزامپل دے کے ختم کرتا ہوں. اگر آپ نے گولف کو کبھی اسٹڈی کیا نا, گولف کی بال ہوتی ہے اتنی سی, اور گولف کی بال کے اندر اگر آپ دیکھیں وہ جو شاٹ مارتا ہے نا, تو مائلز کا ڈفرنس ہوتا ہے دو پلیئرز کے شاٹ کے. مگر جو سٹارٹنگ ڈفرنس ہوتا ہے نا, اٹس اے 1 inch ڈفرنس آف دا کلب. 1 inch کے ڈفرنس ہوتا ہے صرف شروع کے اندر گولف بال کے. اف یو آر ہٹنگ اٹ لائک دس, وہ 1 inch یا آدھے انچ کا ڈفرنس ہوتا ہے شروع میں, جو آگے جا کے مائلز یارڈ کا ڈفرنس ہوتا ہے. ایک غلط دوستی, ایک غلط موو, ایک غلط بات کان کے اندر, ایک غلط سہارا, ایک غلط یاری, ایک غلط آپشن, ایک غلط واٹس ایپ, ایک غلط اینڈرائڈ بھی اگر آپ نے سلیکٹ کیا نا, وہ کتنا بڑا امپیکٹ آپ کی لائف میں آگے لے کے آئے گا. یو ڈونٹ نو دیٹ. ایک منٹ بیٹا, ایک منٹ قیمتی ہے. لمبی گیم, لمبا اسٹرگل, لمبا صبر, لانگ پیشنس, لانگ سرٹنٹی. لمبے سفر میں انسان کا یقین ٹوٹتا ہے, صبر ٹوٹتا ہے. اف یو ہولڈ بیک ٹو اٹ, جیت تمہاری ہے بیٹا. یو ول بی دا ونر. اگلا کمپیٹیٹر چھوڑ دے گا مارکیٹ, گیم میں سے باہر چلا جائے گا. ہی لیو اٹ, ایگزاسٹ کرو اس کو اپنے صبر کے ساتھ, اور اینڈ میں اگر کہیں مقابلہ بھی ہوتا ہے تو اس میں انشاءاللہ پھر کبھی وقت ملا تو آپ کو لڑنے کا طریقہ بھی جو ہوتا ہے وہ پاگلوں کی طرح نہیں ہوتا کہ جا کے مصیبت میں منہ ہی دے دیتے ہیں. دیر از اے پالیٹکس آف لائف, دیر از اے پالیٹکس ایون شریعہ ٹیلز اس کس طریقے سے انگیج ہوتے ہیں لائف میں اپنے مسائل کے ساتھ. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم.